इतनी सहाफ़ी बरादरी यहाँ बैठी हुई है, मैं आप सबकी बड़ी शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोग सारे तशरीफ़ लाए। और ये एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए है कि पिछले चंद दिनों से कुछ तनकीद चल रही है हेल्थ कार्ड्स के ऊपर, और वो तनकीद बतौर तनकीद तो फ़ायदेमंद होती है, लेकिन सिर्फ शौकिया तनकीद करना बहुत बड़ी ज़्यादती है। और इसलिए मैंने चाहा कि आपके सामने कुछ पॉइंट्स जो हैं वो क्लियर करूं, और अगर मज़ीद कोई सवाल होंगे उस चीज़ के बारे में तो मैं आपसे सबसे ज़रूर बात। ये देखिए, हेल्थ कार्ड्स आज से नहीं शुरू हुए। सेहत कार्ड जो हैं ये सबसे पहले अक्टूबर 2015 के अंदर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इसकी इफ्तिताह हुई, और उस वक़्त 30% वो आबादी जो गुर्बत की सतह से नीचे रहती थी उनमें ये कार्ड बांटे गए, और बहुत कामयाबी से वो प्रोग्राम चला। और उसको प्रोग्राम को देखी 2015 के दिसंबर के अंदर नून लीग की हुकूमत ने भी पंजाब के अंदर शुरू करने की कोशिश की, जिसमें कोई तकरीबन उन्होंने 10 अजला जो थे उनको शामिल किया। कुछ अजला में शुरू हुआ और वो पैकेज जो था वो कुछ 3.5 लाख रुपए का था। हमारे आने के बाद, क्योंकि हमारा ये कमिटमेंट थी कि जब हम आएंगे तो हम आम आदमी की ज़िंदगी में बेहतरी लाने के लिए ख़ास तौर पे सेहत की सहूलत, एजुकेशन, इसमें हमने ज़रूर काम करना है। तो 2019 के जनवरी में, अगर आपको याद हो, तो राजनपुर से हमने 7.5 लाख रुपए की लागत का कार्ड जो था वो हमने वहाँ से शुरू किया, 7,20,000 की लागत का। और 2020 की जनवरी में आखिरी शहर लाहौर था जहाँ हमने का 30% आबादी को हमने कार्ड दिया। ये कार्ड चल रहे थे, और इनकी कामयाबी ने, क्योंकि लोग इस चीज़ को बहुत अप्रिशिएट करते थे और लोग कहते थे कि ये इसका बड़ा फ़ायदा हमें हुआ है, इमरान खान साहब ने इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में कहा कि क्या ये मुमकिन है कि हम सारे लोगों को इंश्योर कर दें। बिस्मिल्लाह जो है इसकी खैबर पख्तूनख्वा में दोबारा हुई, और तैमूर झगड़ा जो हमारे मिनिस्टर हैं हेल्थ के, उन्होंने कहा जी बिल्कुल। और ये सबसे पहले सारी जितनी ख़ानदान हैं, ख़ानदान के सरबराह खैबर पख्तूनख्वा को, उनको 10 लाख का कार्ड दिया गया। ये तीसरा फेज़ था कि 10 लाख का कार्ड दिया गया। उसके ऊपर जब हमारी हुकूमत से बात हुई तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि हमें पंजाब के लोगों को भी कार्ड देने चाहिए, और आपको पता है इस चीज़ की अनाउंसमेंट उन्होंने की, और हमने आपके सामने सबसे पहले पिछले साल 2021 के मई के अंदर सबसे पहले डीजी खान डिवीज़न, और उसके बाद साहिवाल डिवीज़न, डीजी खान डिवीज़न हमने मुकम्मल तौर पे उनको उसके अंदर इस 10 लाख वाले कार्ड के अंदर हम ले आए। 7 लाख वाला नहीं, जो हमारा तीसरा फेज़ का कार्ड है वो 10 लाख रुपए का। और आपके सामने फिर हमने एक शेड्यूल जारी कर दिया कि हम 31 दिसंबर को इंशाअल्लाह पूरे पंजाब के अंदर ये काम शुरू कर देंगे। पहली को लाहौर के अंदर अनाउंस हो गया, और इसी तरह फिर रावलपिंडी डिवीज़न। इस वक्त 73% आबादी जो है पंजाब की वो इस इंश्योरेंस कवर में है, और 22 तारीख से इंशाअल्लाह मुल्तान की डिवीज़न की आबादी जो भी है वो भी आ जाएगी। मैं बड़ी हैरान होती हूँ, ये 5 साल 6 साल हो गए इस प्रोग्राम को चलते हुए। इस तरह की तनकीद जो अब आपके सामने आ रही है, वो पहले तो कभी किसी ने तनकीद नहीं की थी। इसलिए कई दफ़ा दिल में एक ख्याल आता है कि शायद कोई वजह है कि दे आर ऑल कंप्लेनिंग। तो या ये है कि ये स्कीम अच्छी है और इसका फ़ायदा लोगों को हो रहा है, तो मुनासिब है कि अब अपोजिशन वाले इसको जितना क्रिटिसाइज़ कर सकें वो कर लें। मैं आपको बताती चली जाऊँ कि इस वक्त आज के दिन तक 7,63,000 लोगों ने 7,63,000 लोगों ने ये कार्ड इस्तेमाल किया। जिन लोगों ने इस्तेमाल किया है उसके लिए बाकायदा हमने इसकी एनालिसिस, जो हमारी जो कंप्लेंट रिसीव होती है ना, उस कंप्लेंट जो एनालाइज़ करते हैं सेटिस्फेक्शन के लिए, वो ये सवाल पूछते हैं, क्या आप, ये मेरे पास वो सवाल हैं जो नादरा वाले पूछते हैं अपनी क्वेश्चन, उस पर
کیا آپ علاج سے مطمئن ہیں؟ کیا آپ ہسپتال میں دی جانے والی سہولت سے مطمئن ہیں؟ کیا مریض کے ساتھ ہسپتال کے عملے کا ٹھیک رویہ ہے؟ کیا ہسپتال میں موجودہ صحت کارڈ کے نمائندے سے آپ کی بات ہوئی کہ آپ کے دوران علاج کسی قسم کی رقم وصول تو نہیں آپ سے کی گئی؟ یہ ہے وہ سوال جواب جو نادرا والے کرتے ہیں، اور جو لیٹسٹ انہوں نے ہمیں دیا، انہوں نے کہا ہے کہ 98.5% وہ نیچرلی مہینے کے مہینے جو ہوتا ہے ان سے وہ فیڈ بیک لیتے ہیں 98.5%۔ اب مقصد یہ ہے کہ ہر مرتبہ یہ ایک نیا پروگرام ہے، کوئی نہ کوئی مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ آپ لوگوں کے ساتھ پچھلی دفعہ جب میری ملاقات ہوئی تو میں نے آپ کو بتایا کہ ہم نے ہسپتال امپینل کیے ہیں۔ ہر ہسپتال ہر سہولت نہیں دیتا، ہم نے کبھی بھی نہیں کلیم کیا۔ پرائیویٹ ہسپتال ہیں، جو سہولت وہ دے سکتے ہیں وہ سہولت دیتے ہیں، اور صرف اس چیز پہ کہ ہم انفارمیشن پراپر آپ کو دیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے لانچ کیا نیا پاکستان قومی صحت کارڈ کا ایپ۔ اگر آپ اس ایپ پہ جائیں تو آپ کو امپینلڈ ہاسپٹلس کی بھی ڈیٹیل ملتی ہے، آپ کو یہ بھی ڈیٹیل ملتی ہے کہ اس ہسپتال کے اندر کس کس بیماری کی سہولت موجود ہے، تاکہ آپ وہ سہولت لے سکیں۔ ابھی ریسنٹلی ایک پروگرام ہوا، اس پروگرام میں اس بات پہ تنقید کی گئی، جی ہم نے فون کیے ہر ہسپتال میں اور ان سے پوچھا یہاں ڈیلیوری کی سہولت ہے؟ بھئی آپ نے ہمارے صحت یہ کارڈ کی ایپ پہ جاتے ہیں، آپ کو کہیں سے پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑنی تھی، وہ ساری انفارمیشن ادھر موجود ہے، کس ہسپتال کے پاس کون سی سہولت ہے۔ وہ ہر ہسپتال پرائیویٹ ہاسپٹلس ہیں، ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ وہ امپینل ہوں ہمارے ساتھ۔ ان پرائیویٹ ہاسپٹلس کی امپینلمنٹ کے ساتھ ہم نے 68,000 بیڈز ایڈ کیے۔ 68,000 بیڈز have been added to the already existing bed strength in the public sector hospitals۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ہمارے ان بیڈز کو ایڈ کرنے سے پہلے جب آپ کے سرکاری ہسپتالوں میں ایک بیڈ پہ 2 مریض ہوتے تھے تو کچھ نہ کچھ تو بوجھ سرکاری ہسپتالوں پر سے کم ہوا۔ وہ بڑا ضروری تھا کہ بھئی جتنے بیڈز ہیں اتنے مریض ہوں تاکہ مریضوں کی ٹھیک طرح سے ان کو سہولت ملے۔ اس وقت میں آپ کو بتاتی چلی جاؤں، جو میرے پاس جو فگرز آ رہی ہیں سامنے، ڈائلسس آپ کو پتہ ہے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے لوگوں کے لیے، کڈنی فیلئر ایک بہت ہمارے لیے پرابلم ہے۔ اب تک ہمارے 1,33,016 لوگ جو ہیں یہ سہولت لے چکے ہیں۔ کیٹریکٹ کے آپریشن 1,17,074 لوگ جو ہے نا 74 یہ سہولت لے چکے ہیں۔ سیزیرین ڈیلیوریز 57,000، ہسٹریکٹمیز 40,000، ہرنیا پلاسٹی 40,000، اپینڈسیکٹمیز 24,000، کیمو تھراپی 22,000، کورنری اینجیوگرافی 19,000، اینجیو پلاسٹی یا کیبج جو آپریشن ہے وہ 14,000۔ اب یہ مسئلہ یہ ہے، اور یہ وہ ہیں اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کیونکہ ہم نے تو سرکاری ہسپتال اب امپینل کرنے شروع کیے، یہ سارے پرائیویٹ ہسپتالوں میں ہو رہے تھے اینڈ پیپل ور ویری سیٹسفائڈ ود اٹ، کیونکہ اگر 98.5% سیٹسفیکشن ریٹ آ رہا تھا، اس میں سے 4-5% ضرور ایسے 0.5% ایسے ضرور لوگ ہوں گے جن کو ناسمجھی کی وجہ سے مسئلہ بنا، اور اس لیے بہت ضروری تھا کہ آج میں اس پریس کانفرنس کے تحت آپ یہ کلیئر کرتی جاؤں۔ سیکنڈ فیز میں 7,20,000 تھا، وہ کارڈ کنورٹ ہو جائے گا ریجن وائز تھرڈ فیز میں 10 لاکھ والے کارڈ میں۔ جیسے جیسے وہ ہمارا کانٹریکٹ ختم ہوگا ہر ریجن میں وہ کنورٹ ہو جائے۔ 7,20,000 کے اوپر ہم جو لوگ آتے تھے ان کو کرایہ بھی دیتے تھے۔ 10 لاکھ کا جب ہم نے کارڈ کیا تو وہ کرائے کی شک ہٹا دی ہے، یہ بھی بات بتانی ضروری ہے۔ اب یہ اس بات پہ وہ ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں جا کے کہ وہ بندہ تھا اس کو تو آپ لوگوں نے 1,000 روپیہ دیا تو مجھے کیوں نہیں 1,000 روپیہ دیا؟ تو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جو نئے تھرڈ فیز میں کیونکہ قیمت بڑھا دی گئی کارڈ کی اور 10 لاکھ پہ ہم چلے گئے ہیں تو ہم نے وہ شک اس میں سے نکال دی ہے، اور جن کا 7,20,000 کا کارڈ ہے وہ شک اس میں موجود ہے اور وہ ان کو اپنا کرایہ مل جائے گا۔ ہر ہسپتال کے اندر سیزیرین یا ڈیلیوری کی سہولت نہیں دی گئی، جن میں دی گئی ہے ان ہسپتالوں کا سب کا ذکر کیا گیا۔ آنکھ کا آپریشن
اب ایک اگر ایک آنکھ کا آپریشن والے ایک ہاسپٹل کہتا ہے جی میں آنکھ کے آپریشن کر دوں گا، تو بھی وہ سروس ہم نے وہاں ان سے لی ہے اور وہ سروس ہم نے اپنی پبلک کو دے دی ہے۔ جو اہم بات سمجھنے کی ہے کہ آج سے پہلے کبھی کسی نے نہیں سوچا تھا کہ کوئی سلوشن ہونا چاہیے۔ آپ کی جب بھی فگر سامنے آئیں، چاہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی یا یونیسیف کی یا ڈونر ایجنسیز کی یا ہماری اپنے اسٹیٹسٹکس، تو وہ یہ آتے تھے کہ 30% آبادی جو ہے وہ تو پبلک سیکٹر ہسپتال میں جاتی ہے، وہ لوگ ہیں جو غربت کی سطح سے نیچے رہتے ہیں اور مجبور ہیں اور جاتے ہیں۔ 70% وہ آبادی ہے جو آؤٹ آف پاکٹ ایکسپینس یعنی اپنے جیب سے خرچہ کر کے اور پرائیویٹ سیکٹر سے جا کے سہولت لیتی تھی۔ اب مقصد یہ ہے ہم نے کارڈ دے کے اس 70% آبادی کو بھی، وہ 30% کو تو ہم نے پہلے کر دیا جو غربت کی سطح سے نیچے رہتے، 70% وہ آبادی جو اپنے جیب سے خرچہ کرتی تھی اس میں بھی ہم نے اپنا حصہ ڈال دیا۔ یقیناً کو 50 لاکھ کا اگر کسی کا خرچہ ہو رہا ہے وہ شاید حکومت نہ دے سکے، لیکن 10 لاکھ کی تو ہم نے ان کو کشن دیا ہوا ہے۔ اور پھر سب سے بڑی یہ بات ہے کہ سرکار کے ہسپتال اسی طرح چل رہے ہیں، صرف چل نہیں رہے، ہم نے مزید نمبر بڑھا دیے ہیں، مزید اسپیشلٹیز کے ہاسپٹل بن رہے ہیں۔ آج کے دن میں یہ حکومت ہے جو آپ کو بتا رہی ہے کہ 23 نئے ہسپتال جو بن رہے ہیں ان میں سے 4 اس سال فعال ہو جائیں گے۔ کوئی حکومت ہمیں بتائے آج سے پہلے اپنے ٹینیور کے اندر کسی نے اپنا ہسپتال فعال کیا تھا؟ گنگا رام ہسپتال آپ دیکھ لیجئے، انشاءاللہ جون کے اندر، مئی اور جون کے مہینے کے اندر فعال ہو جائے گا۔ کارڈیالوجی ادھر ہاسپٹل جو ہے ہمارا ڈی جی خان، وہاں آپ لوگ کچھ گئے تھے، چکر بھی لگا کے آئے ہیں، وہ انشاءاللہ فعال مئی کے مہینے میں ہو جائے گا۔ میں میاں والی ہسپتال ہو کے آئی ہوں ابھی ایک ہفتہ پہلے، وہ انشاءاللہ ہمارا اٹ ول بی ورکنگ ان دا منتھ آف مے۔ اسی طرح نشتر 2، یعنی پتہ نہیں خدا جانے 60 سال کے بعد وہاں پہلی دفعہ نشتر کے اندر ایک نیا اپنا ملتان میں نیا ہسپتال بنا ہے، وہ انشاءاللہ اکتوبر میں فعال ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے میں ابھی اٹک کا ہسپتال جو دیکھنے گئی تو وہاں کے کانٹریکٹر نے کہا ہے کہ جی ہم نے ارلی کمپلیشن بونس مانگا ہے کیونکہ ہم آپ کو دسمبر میں یہ ہسپتال تیار کر کے دے دیں گے۔ اسی طرح لیا میں ہسپتال بن رہا ہے، راجن پور میں بن رہا ہے، بھاول نگر میں بن رہا ہے، ملتان میں مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل نیا بن رہا ہے، نیا مدر اینڈ چائلڈ ڈی جی خان کے اندر بن رہا ہے۔ آج تک اس آبادی کے بارے میں، یعنی وہ ولنریبل پارٹ ہماری سوسائٹی کی ماں اور بچے کے بارے میں کسی نے دھیان نہیں دیا تھا۔ آپ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کے اگر انڈیکیٹر دیکھیں تو وہ کہتے ہی یہی ہیں کہ آپ نے نصف کرنی ہے شرح اموات خواتین کی دوران زچگی اور شرح اموات ان بچوں کی، خاص طور پہ نومولود بچوں کی۔ تو ہم نے تو باقاعدہ اپنی اسٹریٹجی بنا کے اس کے مطابق یہ سارے ہاسپٹلس ڈیولپ کر رہے ہیں۔ اور اس وقت جتنے ٹیچنگ ہاسپٹلس ہیں پرائیویٹ، وہ سب ہمارے ساتھ امپینلڈ ہیں۔ ویسے تو ہر ٹیچنگ ہاسپٹل کا پی ایم سی کے ساتھ جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کے مطابق انہوں نے 50% اپنے مریضوں کو فری دیکھنا ہوتا ہے۔ اس کارڈ کی وجہ سے ہم نے ان کو بھی سپورٹ کیا ہے کہ آپ کے ہسپتال خالی پڑے ہوتے تھے، آپ مہربانی کر کے انشور کریں کہ آپ کے ہاسپٹل میں جو مریض آئے اس کا کارڈ استعمال ہو۔ اور وہ اپنا پھر یہ الزام لگا کہ جی ہم پرائیویٹ سیکٹر کو انکریج کر رہے ہیں۔ پرائیویٹ سیکٹر پاکستان کو انکریج کر رہے ہیں نا، وہ ہندوستان کا پرائیویٹ سیکٹر جو اس کو تو نہیں انکریج کیا جا رہا نا۔ آپ کا پرائیویٹ سیکٹر 70% آپ کی آبادی کو تو پہلے بھی سہولت دے رہا تھا، اب اس 70% آبادی کے جو سہولت دے رہا تو اس میں ہم نے اپنا حصہ ڈال دیا۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس سے کیا ناراضگی۔ دوسری بات، آپ کے اس کیا کہتے ہیں وسادت سے 3-4 چیزیں بہت اہم ہیں ان لوگوں کے لیے جو میرا پیغام سن رہے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ دیکھیں ہمارے پاس ٹوٹل امپینلڈ ہسپتال اس وقت پنجاب کے اندر 651 ہے۔ ان میں 148 جو ہیں وہ پبلک سیکٹر کے ہاسپٹلز ہیں، 503 پرائیویٹ سیکٹر کے ہاسپٹلز ہیں۔ اب امپینل بیڈز اس وقت جو ہمارے پرائیویٹ سیکٹر کی تھرو تقریباً ہم نے 50,000 پلس 60,000 تک ہماری بیڈز ایڈ ہو گئی ہیں۔ ہم نے ہیلپ لائن نمبرز دیے ہیں۔ اگر ایپ آپ کھولیں گے نا، یہ جس ایپ کے بارے میں میں نے ذکر کیا، نیا پاکستان قومی صحت کارڈ، یہ سب انفارمیشن دیتا ہے آپ کو۔ ہیلپ لائنز اب ہمارے پاس 24 آور سروس کی ہیلپ لائن جو ہے 0800 090009، یہ سب کو ہم نے وی آر گوئنگ ٹو گیو دیم آل، یہ ساری ہیلپ لائنز جو ہیں
یہ ساری آپ کو دیں گے. بلکہ میں نے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے ریکویسٹ کی ہے کہ جیسے 1122 ہے، آپ اپنی ہیلپ لائن اگلے ہفتے میں انشاءاللہ ہماری بھی ڈیولپ ہو جائے گی. اگر اس ہیلپ لائن نے، جو کہ ہیلپ لائنس ہیں اپنا ان کی اسٹیٹ لائف انشورنس کی، اور جو ہیلپ لائن ہے اس وقت، جی نہیں یہاں یہ بیٹا یہ تو اس کی بتا رہی ہوں نا، جو پرائمری ہیلتھ کیئر کی نہیں، اس کے علاوہ یہ ان کی جو ہماری کمپنی ہے نا، یہ کیا کہتے ہیں نادرا والے، ان کی بھی ہیلپ لائن، ہم ان کو پے کرتے ہیں اس ہیلپ لائن کے لیے کہ آپ مہربانی کر کے جو شکایت آئے وہ شکایت اسٹیٹ لائف انشورنس کو پہنچائیں. اس کے علاوہ ہم اپنی ہیلپ لائن بھی ڈیولپ اگلے ہفتے کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو کسی قسم کی شکایت نہ ہو. دوسری اہم چیز ہے، ہر امپینلڈ ہاسپٹل کے اندر ایک اسٹیٹ لائف انشورنس کا ڈیسک لگا ہوا ہے. اس ڈیسک کے اوپر آپ کو سیدھا کوئی ضرورت نہیں جانے کہ آپ اس ڈیسک پہ جائیں، وہاں ڈیسک پہ جو بندہ کھڑا ہوا ہے وہ آپ کی مدد کرے گا اور آپ کو انشور کرے گا. وہ آپ کو بتا دے گا، آپ کا کارڈ دیکھتے ہی آپ پوچھیں گے بھئی کون سی سہولت موجود ہے، وہ بتا دے گا کہ کون سی سہولت اس اسپتال میں موجود ہے. اگر آپ نے وہ ایپ نہیں کھولا تو وہ آپ کو سہولت بتا دے گا، اور اس کے ساتھ وہ آپ کو ہیلپ بھی کرے گا تاکہ آپ کا داخلے کی ضرورت ہے تو داخلہ ہو جائے گا. یہ انڈور کے لیے، وہ مریض جو ایک دفعہ ہسپتال میں داخل ہو جائے اور اس کا آپریشن ہو، وہ سارا خرچہ پھر اس کے اندر شامل ہو جاتا ہے. اب کیمو تھراپی، پچھلے دنوں مجھ کو تھوڑی سی شکایت آئی کہ جی کیمو تھراپی کے لیے لوگ نیچرلی، اب کیونکہ کیمو تھراپی اس کارڈ کے تھرو سپورٹڈ ہے تو تعداد مریضوں کی بڑھ گئی، جیسے انمول ہے اس میں تعداد بڑھ گئی، تو وہ 60 بندوں کو ٹوکن دے دیتے ہیں کیونکہ ان کی کیپیسٹی اتنی ہے کہ پر ڈے وہ 60 بندوں کو ڈیل کریں، کیونکہ ان کے پاس اپنے بھی پہلے جو پرانے مریض رجسٹرڈ ہیں ان کو بھی وہ دیکھ رہے ہیں. سو دے آر لوکنگ آفٹر دیٹ. اٹ از تھوڑا سا وقت لگتا ہے ہر چیز کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے، تو اس پہ تنقید اس طرح کرنا مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے. ہم عوام کی بات کر رہے ہیں، عام آدمی کی زندگی کی بہتری کی بات کر رہے ہیں. ہمارے پاس 58% لوگ سیٹسفیکشن کی بات کر رہے ہیں، لوگ خوش ہیں. میں ویسے آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں، اگر 1 لاکھ بندے نے اپنی آنکھ کا آپریشن کروا لی ہے تو خدا جانے وہ بیچارہ کب سے انتظار کر رہا تھا کہ وہ اپنی آنکھ کا آپریشن کراتا. یہ سہولت حکومت نے دی، انہوں نے جا کے آپریشن کرا لیا تو ایک اچھی بات ہے. ہم آپ سب چاہتے ہیں نا ہم، تو مجھے دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ پہلے آپ ساری ڈیٹیل پڑھ لیا کریں. اور صحافیوں سے، خاص طور پہ جن صحافیوں نے اس پہ تنقید کی، میں ان سے ریکویسٹ ہے آپ میری ورژن تو لے لیا کریں، میں تو موجود ہوتی ہوں، پوچھ لیا کریں، میں آپ کو ساری خبر دے دیا کروں گی کہ اصل بات کیا ہے. لیکن صرف اس لیے تنقید کرنی کہ یہ عمران خان نے شروع کیا، صرف اس لیے تنقید کرنی کہ یہ وہ پروگرام ہے، یہ کوئی بات ہے کرنے والی؟ عمران خان صاحب نے تو پہلے دن سے کہا تھا کہ ہم مدینہ کی ریاست بنائیں گے. ہم مدینہ کی ریاست کیا ہوتی ہے کہ ایک عام آدمی کی زندگی آپ نے بہتر کرنی ہے، اس کو سہولت دینی ہے. کسی کے گھر میں بیماری آ جائے تو آپ لوگ کے پاس ایک کارڈ تو ہو کہ آپ یہ نہ سوچیں کہ میں کون سا سامان اب بیچوں یا کون سا کس سے قرضہ جا کے لوں تاکہ میں اپنے گھر والوں کا علاج کرواؤں. تو میرا خیال ہے ان 58% لوگوں کو سے بھی ضرور بات کرے جو سیٹسفائیڈ ہے. اور میں یقین دلاتی ہوں کہ جن لوگوں نے کئی دفعہ میرے سے کانٹیکٹ ہوتا ہے، میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بھی بتایا تھا، آئی ڈی کارڈ پہ آپ کا جو اپنا نیشنل آئی ڈی کارڈ ہے، اس کے اوپر آپ کی فیملی کی رجسٹریشن، آپ کی بیوی کی، آپ کے بچوں کی رجسٹریشن بہت ضروری ہوتی ہے. اس کے بغیر ہم آپ کے علاج نہیں دے سکتے. ایک فون آیا رات 12 بجے مجھے لیا سے کہ جی میری بیوی کا سیزیرین سیکشن ہوا ہے اور یہ مجھے میرا پاس کارڈ ہے، اور وہ میرے کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کا یہ کارڈ اس لیے استعمال ہے، آپ کی بیوی کا نام نہیں انٹر. اب میں نے کہا بیٹا میں اس کو سارٹ آؤٹ ضرور کرتی ہوں اور میں داد دیتی ہوں ڈاکٹر نور کی کہ رات 12 بجے کا ٹائم تھا. میں ان کو فون کیا اور میں نے کہا ان کا مسئلہ حل کرے. انہوں نے کہا جی میں حل کرواتا ہوں، اور حل بھی انہوں نے کروایا. انہوں نے مجھے شکریہ کا نوٹ بھی بھیجا. لیکن میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہا میرا بچہ اگر آپ کے ہیلتھ کا آپ کے آئی ڈی کارڈ پہ بیوی کا نام نہیں لکھا ہوا تو ہمارے پاس کیا ایویڈنس ہے کہ یہ آپ کی بیوی ہے؟ ہمیں کیا پتہ کہ یہ آپ کی بیگم ہے؟ اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ یہ انٹر کریں. دوسری اہم بات یہ ہے کہ کفالت جو ہے کوئی ضروری نہیں کہ مرد کر رہا ہو. ایک بیوہ خاتون ہے وہ کر رہی ہے. اگر اپنے میاں کا وہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ و اندراج نہیں کروائے گی تو شی ول ناٹ بی کنسیڈرڈ ایز اے وڈو. ڈائیورس خاتون ہے، اپنے بچوں کی کفالت کر رہی ہے، اس کو بھی کارڈ ملے گا. تو
کارڈز کا جہاں تک تعلق ہے اس کے لیے آپ کو پتہ ہے یہ والا پیمفلٹ جو ہے یہ لاکھوں کے تعداد میں ہم نے لوگوں کے گھروں میں بانٹے یہ بتانے کے لیے. اور میں بار بار لوگوں کو کہتی ہوں آپ اپنا آئیڈینٹی کارڈ بنوائیے, آئی ڈی کارڈ کے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا. آخر میں یہ بتاتی چلی جاؤں, یہ جو سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ حکومت پہ تنقید کرنا تو بڑا آسان کام ہوتا ہے اور کرنا چاہیے ضرور, لیکن کنسٹرکٹیو تنقید کریں, اس چیز تنقید کریں جس سے لوگوں کو فائدہ ہو. اس سے فائدہ نہیں ہو رہا جو آپ اس طرح کی لوگ بدظن ہوتے ہیں ایک ایسی سہولت کو جو حکومت دے رہی ہے. اب میں ہر مسلسل انالیسس کر رہے ہیں اور ہم اس لیے انالیسس کر رہے ہیں کہ ہم اس میں امپرومنٹ لانا چاہتے ہیں. جو شکایتیں ہیں ان کو سامنے رکھا جاتا ہے. ہم نے مارکیٹ انالیسس, کنزیومر پرائز انڈیکس, ہمارا جو کانٹریکٹ ہے اپنی انشورنس کمپنی کے ساتھ اس میں ہم پرائسز ریویو کرتے ہیں. ہم نے پرائسز اس کے اندر ان کے ساتھ ریویو کر کے پرائسز کو ہم چینج کر کے بڑھا بھی سکتے ہیں. جس چیز میں کوئی پرابلم ہو رہا ہو اس کو امپروو کر سکتے ہیں. مقصد یہ ہے کہ یہ سارا کام از اے پارٹ آف اٹ, اور یہ مسلسل انالیسس کر کے ہر کسی نئے پروگرام میں ٹیدنگ پرابلمس ہوتے ہیں تو وہ ٹیدنگ پرابلمس انشاءاللہ ان کو ہم ہر طریقے سے رفع دفع کریں گے, کیونکہ یہ تو ہر 15 دن کے بعد ہماری ایک ریویو میٹنگ ہوتی ہے جس میں ایک ایک چیز جو ہے اس کو دیکھا جاتا ہے. اور لوگ کہتے ہیں جی یہ پرائیویٹ ہسپتال جو ہیں ان کی چاندی ہو گئی. چاندی آپ نے پہلے کی بھی تھی ان کی, اس چاندی کو ہم نے آپ کی جیب میں ڈال دیا ہے کہ آپ اس چاندی کو استعمال کریں ادھر جا کے. 70% تو پہلے ہی جا رہے تھے ان پرائیویٹ سیکٹر ہاسپٹلس میں. ہم نے تو آپ کو کارڈ دیا کہ بجائے آپ اپنی جیب سے پیسے دینے کے حکومت آپ کے پیسے وہاں بھی دے دے گی. سو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس کو اس طرح ڈپکٹ کرنا چاہیے. اور دیکھیں کوئی یہ دس از لائک اے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ. اگر آپ برک اینڈ مارٹر پہ آپ انویسٹ کرتے ہیں تو پھر آپ کو اس کا ریکرنٹ ایکسپنس بھی آتا ہے, ہر چیز کا ایکسپنس آتا ہے. بہت سارے ایکچوریز نے بیٹھ کے, کنسلٹنٹس نے بیٹھ کے یہ سارا پروگرام بنایا ہے, لیکن بطور انسان کہیں چھوٹی موٹی غلطی ہو سکتی ہے, کوئی پرفیکٹ تو نہیں ہے, اور وہ پرفیکشن لانے کے لیے وقت لگے گا. آہستہ آہستہ سارا کچھ جو ہے وہ بالکل اسٹریم لائن ہو جائے گا. یہاں تک بھی ہم نے سوچا ہے کہ بھئی جو آؤٹ ڈور میں مریض آتے ہیں, کن مریضوں کو زیادہ آؤٹ ڈور کی ضرورت ہے اور اگر پیسہ نہ ہو تو شاید آؤٹ ڈور نہ ہو سکے, اس پہ بھی بات چیت چل رہی ہے کہ کن کو ہم کر سکتے ہیں. حاملہ خاتون ہے, کیا ہم اس کو اینٹی نیٹل کیئر دینا چاہیے, ہمیں کیا کرنا چاہیے, اس پہ سب پہ باتیں ہو رہی ہیں اور سب پہ ڈسکشن ہو رہی ہیں. تو میں آپ کو صرف یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں, آپ لوگوں کی ویسے بہت زیادہ سپورٹ ہے, میں آپ کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ نے آج سے پہلے ہمیشہ مجھے اس پروجیکٹ کے اندر بہت زیادہ سپورٹ دی. اور اس وقت ہمارے لیے یہ امپورٹنٹ ہے کہ کیونکہ یہ عام آدمی کی زندگی میں بہتری لانے کے لیے یہ کارڈ دیا گیا ہے, اس کے اوپر تنقید بغض ماویہ کے تھرو نہ کریے. مطلب اس پہ تنقید کنسٹرکٹیو کریں اور ہم بیٹھے ہوئے یہ مسئلے حل کرنے. آپ یہاں سارے جتنے میرے بچے ہیں یا بھائی ہیں چھوٹے جو بیٹھے ہوئے ہیں, میرا تو آپ کو پتہ ہے موبائل ہر وقت کھلا ہوتا ہے اور میں ہر وقت بات کرتی ہوں. آپ کو کوئی کسی قسم کی شکایت ہو آپ تک پہنچے, ہمیں ضرور بتائیے. آخر میں یہ بتاتی چلی جاؤں کہ انشاءاللہ جو ہمارے ہسپتال ہم نے شروع کیے اس میں سے 90% ہاسپٹلز اگلے سال ہمارے مکمل ہو جائیں گے. اور آج کے دن تک ہم 48,000 نئی نوکریاں دے چکے ہیں ڈاکٹرز, نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو. اس وقت 25,000 نئی نوکریاں ایڈورٹائز ہو چکی ہیں, اور انشاءاللہ ان نئے ہسپتالوں کے بننے کی وجہ سے 25,000 اور نوکریاں جو ہیں وہ آ جائیں گی. تو جو ہماری کمٹمنٹ ہے کہ ہم نوکریاں بھی دیں گے, یہ ڈپارٹمنٹ صرف جو ہے انشاءاللہ 1 لاکھ سے زیادہ نوکری بھی دے گا. جی میڈم یہ بتائیے گا کہ آپ نے یہ ڈیٹا شیئر کیا ہے, کیا نہیں اچھا ہوتا کہ آپ اس میں ہمیں ڈیٹا یہ والا شیئر کرواتی کہ پرائیویٹ ہسپتالوں میں یہ کتنا علاج کیا گیا ہے. جی بتا دیتے. سرکاری ہسپتالوں میں تو آلریڈی یہ سارے آپریشن چل رہے تھے, ابھی بتا دیتے. آپ ہرٹ ہو رہی ہے ہماری خبروں سے, تو یہاں پر یہ بھی تھوڑا سا بتا دیجیے گا کہ کیا کارڈ ہولڈر کو کس طرح پتہ چلے گا کہ اس کے کارڈ سے ڈیٹیکشن کتنی کی گئی ہے.
फैमिली हॉस्पिटल मजहब हॉस्पिटल है, मेरे कोलीग वहाँ पर जाते हैं, उनका ऑपरेशन होता है, वहाँ पर स्टेट लाइफ वाले उनका सारा फॉर्म सबमिट करवाते हैं, तो उनको कह देते हैं कि जी आपका काम हो गया है। आगे हॉस्पिटल वाले उनको बिल 40,000 का थमा देते हैं, वो पेमेंट भी कर देते हैं। जब मैं उनको बताता हूँ कि मैं हेल्थ रिपोर्टर हूँ खबरें से, तो यहाँ पर ये आप लोग क्या कर रहे हैं, तो फौरी तौर पर उनको पैसे वापस कर देते हैं। तो ये तो आपस की उनकी मिली भगत है। तो कार्ड होल्डर को कैसे पता चलेगा कि उसकी डिटेक्शन हुई है? क्या उनको कोई सिम पर मैसेज आएगा? देखिए, तीसरी बात आपने अभी कहा कि हमने 40,000 डॉक्टर भर्ती किए हैं या मुख्तलिफ है। डेरा गाजी खान THQ हॉस्पिटल में एक MBBS डिग्री होल्डर डॉक्टर वहाँ पर ECG टेक्नीशियन के लिए फॉर्म सबमिट करवा रही है अपना, तो ये क्या? मेरा ख्याल है बेटा, एक सेकंड, डॉक्टरों की भर्ती, नर्सों की भर्ती, पैरामेडिकल की भर्ती सारी मेरिट पे हो रही है। अगर मेरिट पे ना होती तो अगर 48,000 बंदे हमने किए हैं तो कोर्ट में हमारे ख़िलाफ़ को 200 केसेस होते। ये तो बात आप मानते हैं। अब मकसद ये है कि कोई हुकूमत भी 100% जो डॉक्टर बने उन सबको तो मुलाजमत नहीं दे सकती। लोग अप्लाई करते हैं, अप्लाई करने के बाद अगर उनकी सिलेक्शन हो जाती है तो जो ये 48,000 लोग हैं ये कुछ सिफारिश से थोड़ी सेलेक्ट हुए हैं, ये वो लोग हैं जो आए मेरिट पे सेलेक्ट हो गए। आपको बताया 50,000 और नौकरियां हैं। अभी 1,000 मेडिकल अफसरों की, विमेन मेडिकल ऑफिसर्स जो हैं उनके आजकल इंटरव्यूज़ चल रहे हैं। अभी चंद दिन पहले मैं उनको मिल के आई हूँ, क्या कहते हैं, पब्लिक सर्विस के कमीशन के जो हैं उनसे मैंने कहा आप ज़रा तेज़ करें रिक्रूटमेंट। ये कहना कि दूसरी बात इम्पॉर्टेंट है, अब जो आपने शिकायत की कार्ड के बारे में, ये बार बार मेरा इधर आके आपसे बात करने का मकसद ये है कि लोगों को पता चले जो आपके कार्ड पे पैनल्ड हॉस्पिटल्स हैं, अगर उन्होंने आपको वो सहूलत दी है तो आपकी तरफ से एक पैसा नहीं जाना चाहिए। अगर मज़ीद उसके इलाज के अंदर आपको तोसी चाहिए तो वो स्टेट लाइफ वाले इंश्योर करेंगे कि आपके कार्ड में से शामिल। कार्ड के ऊपर जाके ये इन्फॉर्मेशन वो ले सकते हैं स्टेट लाइफ से कि मेरे कितने पैसे खर्च हो चुके हैं। हेल्पलाइन ये भी बताती है। और क्योंकि स्टेट लाइफ ने नेगोशिएट करके रेट्स रखे हुए हैं, अब मुझे पता है कि सिजेरियन सेक्शन जो है वो इस वक्त 25,000 में हो रहा है, तो 25,000 ही डिडक्ट होगा अगर सिजेरियन हुआ है। अब उसकी हम इस वक्त रेट बढ़ाने का भी इसलिए सोच रहे हैं कि इट माइट नॉट बी पॉसिबल फॉर देम टू कोप अप विद दिस। अब जिसका हार्ट का ऑपरेशन हुआ, अगर उसको 3.5 लाख रुपए इन्होंने सेटल किए उनके साथ स्टेट लाइफ ने, उतने ही पैसे कटेंगे। सब चीज़ों का रेट बाकायदा, तभी तो हम कहते हैं आप ऐप इस्तेमाल करें। वो जो ऐप है हर बंदे के पास। अच्छा, आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, ऐप में कितने रजिस्टर्ड हैं बेटा लोग हमारे पास? 3,87,000 बंदा, 1 लाख उसमें लेबरर्स हैं, मोर देन 70,000 लेबरर्स हैं। वो ज़्यादा वेल इन्फॉर्म्ड हैं, उन्होंने अपने आप को रजिस्टर करवाया हुआ और इन्फॉर्मेशन लेते हैं उधर से। तो मेरा ये ख्याल है ये बड़ी ज़रूरी बात है। जी अल्लाह, मैं एक आपसे बारी बारी प्राइवेट हॉस्पिटल का डाटा शेयर नहीं किया गया, ये तो ऑलरेडी सारे आपको दे देते हैं, बता दें जी, ये बता दें, अभी बता देते हैं आपको। हमें कुछ छुपाने की थोड़ी ज़रूरत है, खर्चा हो रहा है, नहीं देते। हाँ, 7,63,000 में से 6.5 लाख, ये बता दो। 6.5 लाख प्राइवेट पेशेंट्स थे, प्राइवेट हॉस्पिटल के। मैं थोड़ा सा उसमें और ऐड करता जाऊँ कि जो हमारा 1 जनवरी से सेहत सोलर प्रोग्राम 3 स्टार्ट हुआ, इसमें अगर हमारे पास जो डेटा था वो है 41,524 पेशेंट जो एडमिट हुए, और उसमें से जो प्राइवेट सेक्टर में गए वो 26,978। ये वो डेटा है जो हर वक्त हमारे डैशबोर्ड पे आ रहा था। लेकिन दूसरा आपका सवाल बड़ा अहम था कि अगर आप एडमिट होते हैं तो आपको कैसे आगाही होगी कि आपका एडमिशन सेहत सोलर प्रोग्राम के तहत हुआ है, और अगर आपका जो ट्रीटमेंट हुआ है उस पर कितनी डिडक्शन हुई है। ये 2 मैसेजेस उसी वक्त जनरेट होते हैं सिस्टम के ज़रिए, जिसमें आपको बताया जाता है कि आप सेहत सहूलत प्रोग्राम के तहत अस्पताल में दाखिल हुए। जिस दिन आप डिस्चार्ज होते हैं तो उस पर ये बाकायदा फिगर SMS की शक्ल में आती है कि आपकी इस ट्रीटमेंट में आपके जो इंश्योर्ड अमाउंट थी उसमें से इतनी की यूटिलाइजेशन। अच्छा, एक पहले मैं उधर बेटा बारी बारी वन ऐसे जी बताइए। अभी खुद ही बताया कि प्राइवेट हॉस्पिटल में की चांदी हो गई, ये अपोजिशन तनकीद करती है, आपने बताया। अभी आपने ये भी बताया कि मुख्तलिफ इलाजों की कीमतें वहाँ पे चार्ज की जाती है, वो भी आपने डिस्क्राइब कर दी हुई है। क्या वो कीमतें सरकारी अस्पतालों की और निजी अस्पतालों की यकीनन अलग-अलग होगी? क्योंकि इसीलिए पिछले दिनों भी आपने एक व्हाट्सएप मैसेज देखा होगा, एक बंदा रो रहा है अपने बच्चे के लिए
کہ وہاں پہ اسے خاصی مشکلات ہیں, وہاں پہ وہ نہیں اسے داخل کر رہے ہیں, جبکہ پرائیویٹ لوگوں کو وہاں پہ داخل کر رہے ہیں, اور اس کا آپریشن تھا اس کے بچے کا ہرنیے کا. دیکھیں امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو وہ جس بندے نے شور و غل مچایا تھا اس کو میرے ڈپارٹمنٹ کے اسپیشل سیکرٹری نے خود کانٹیکٹ کیا, اس سے ٹیلی فون پہ بات خود کی, اس کو کہا کہ آپ کا ہم آپریشن بچے کا ادھر ہی کروائیں گے اور انہی پیسوں میں کروائیں گے. اس نے انکار کیا, اس نے کہا جی آپ گنگا رام ہاسپٹل سے کروانے کو, کیونکہ میں پہلے گنگا رام کے پاس کیا تھا. تو اگر ایک شکایت جو ہوتی ہے نا, ہم اسی وقت اس کا ازالہ کرتے ہیں. اور اس میں صرف میں صرف یہ بتانے لگی ہوں, جہاں تک انشورنس کمپنی والے تھے اور ڈاکٹر علی رزاق, یہ امیڈیٹلی فاطمہ میموریل کی ساری ایڈمنسٹریشن سے مل کے آئے اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ ہمارے آپ امپینلڈ ہیں, اگر بائی اینی چانس یو کین ناٹ ڈیل ود اٹ, ہم آپ کو پینل سے نکال دیں گے. وجہ یہ ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی انڈرسٹینڈنگ جو ہے, کیونکہ ایم او یو سائن ہوا ہے نا, اگر اس کے خلاف ورزی وہ کریں گے تو اس ہسپتال کو ہٹا دیا جائے گا. اور یہ بھی میں آپ کو بتاتی جاؤں, دیکھیں یہ ٹیچنگ ہاسپٹلس جو ہیں نا, ان ٹیچنگ ہاسپٹلس, پرائیویٹ ٹیچنگ ہاسپٹل, ان کے پاس بڑے بڑے ہسپتال ہیں جو خالی پڑے تھے. آج ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے وہاں مریض جا رہے ہیں اور مریضوں کو سہولت مل رہی ہے, کیونکہ وہاں بھی ڈاکٹرز موجود ہوتے ہیں, پروفیسرز موجود ہوتے ہیں. اب اس وقت یہ جیسے آپ نے فرمایا, شکایت کا ازالہ ہم 2 منٹ سے پہلے کرتے ہیں. شکایت کا رولا تو پڑ جاتا ہے, ازالہ جو ہے نا اس کی بات, پھر وہ بعد میں پتہ چلا وہ ٹک ٹاکر بھی ہیں ماشاءاللہ, آپ کو پتہ ہے انہوں نے کافی اپنا وہ کروایا. وی ہیو نو پرابلم ود دیٹ, ضرور کریں. پر آئی ایم ٹیلنگ یو پرسنلی, میں نے اپنے اسپیشل سیکرٹری صاحب سے کہا, میں نے کہا آپ امیڈیٹلی کانٹیکٹ کریں اور میری طرف سے میسج دیں کہ ہم اس مسئلے کو خود حل کریں گے. اور میں ٹی وی پہ آپ کو کہہ رہی ہوں, سو دیٹ مین کین ناٹ ریفیوز وٹ آئی ایم سیئنگ. جی بیٹا. اچھا میڈم, میرا سوال یہ ہے, پہلا سوال تو صحت کارڈ سے متعلق ہے. ابھی آپ نے بتایا پوری ڈیٹیل میں کہ وہ جس طرح ایشو بنا تھا. میڈم ایشو اور بھی ہسپتالوں میں ہے. پہلا ایشو یہ ہے کہ ہمیں جو ورک کرنے کے بعد مجھے پتہ چلا وہ یہ ہے کہ اگر کسی ٹریٹمنٹ کا ریٹ مقرر کیا گیا ہے پرائیویٹ اسپتال کی جانب سے, تو صحت کارڈ کے تھرو انہیں وہ پیسے کم ملتے ہیں. جو ریٹ مقرر کیا گیا ہے صحت کارڈ کے تھرو, وہ اس وجہ سے لوگوں کو خوار کر رہے ہیں. کیا آپ لوگ یہ ریٹ سننے میں آیا کہ ریوائز کرنے جا رہے ہیں, کیا یہ بات ٹھیک ہے؟ دیکھیں بیٹا ہماری اچھا ہاں, کچھ دن پہلے سروسز کے اندر ایک واقعہ ہوا تھا, آپ کے نالج میں ہے سارا, اس کے اوپر انکوائری ہوئی ہے. ایم ایس اس وقت جو تھے ان کی جانب سے یہ لکھا گیا کہ چند مخصوص ڈاکٹرز جو ہیں وہ ہر دفعہ یہ کرتے ہیں, تو یا تو وہ ایڈمنسٹریٹر کے معاملات میں دخل اندازی کرتے ہیں, ایمرجنسی بند کی گئی, ان کو نکال دیا گیا. سب کو پتہ ہے پولیس کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ ڈاکٹرز ایمرجنسی بند کروا رہے ہیں. تو میڈم کیا ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہوتی؟ میں اگر اجازت دے دیں تو پہلے تو میں جواب دے دوں ان ڈاکٹروں کا اور سب کا. اس پروگرام وہ جو بھی وہاں انسیڈنس ہوا ہے, پروفیسر صاحب کو او ایس ٹی کر دیا گیا, ایم ایس کو ہٹا دیا گیا. اور ایم ایس کو ہٹانے کی وجہ پبلکلی میں بتاتی ہوں کہ وہ موجود تھے اسپتال کے اندر, ہنگامہ آرائی ہو رہی تھی ادھر ایمرجنسی میں, ان کا کام تھا وہ ہنگامہ آرائی ختم کریں. اور میں نے پرنسپل کو 8:15 بجے ٹیلی فون کر کے پوچھا کہ یہ جو کھپ پڑی ہوئی ہے, اس نے کہا میڈم میں صبح سے فون کر رہی ہوں, ایم ایس از ناٹ اویلیبل آن دا ٹیلی فون. 2 باتیں, جن لوگوں نے اس بچے کے ساتھ ڈیل نہیں کیا وہ سب ڈاکٹرز کو ریموو کر دیا گیا. جو وہاں کے صدر تھے جنہوں نے ہنگامہ کروا کے اور وہ بند کیا, وہ بھی ریموو کر دیے گئے. میرا خیال ہے اتنی جلدی تو آج تک کبھی کسی حکومت نے ایکشن نہیں لی جتنی جلدی ہم نے ایکشن لی. اہم بات سمجھنے کی یہ ہے بیٹا کہ اس وقت یہ جو پروگرام چل رہا ہے, اس وقت ہمارا جو جتنا بھی پروگرام چل رہا ہے, جہاں تک سرکار کا اسپتال ہے وہاں بھی سارے ڈاکٹرز کو پابند کر دیا گیا ہے. اور جی آپ کو پتہ ہے کہ سیکرٹری صاحب نے باقاعدہ ایک سرکولر بھیجا کہ کتنا اہم ہے کہ پروفیسر صاحب جو ہیں وہ ایمرجنسی کا راؤنڈ کریں, کتنا اہم ہے کہ آپ کا سینئر رجسٹرار جو ہے مسلسل اویلیبل ہو. اب یہ کام جو ہے یہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو ہمارے پرنسپلز ہیں اور وائس چانسلرز ہیں وہ دن رات کام کر رہے ہیں اس کے اوپر. اب آ گیا جہاں تک تعلق آپ کہہ رہے ہیں نا ہیلتھ کارڈز کا, ہماری جو دیکھیں نا, ہم نے
इन्फ्लेशन तो आनी आनी है, ये तो नहीं है कभी कुछ कीमतें बढ़ेंगी अगले साल, ये कोई दवाइयों की कीमतें बढ़ गई। तो हमारा एक जो MOU साइन हुआ हुआ है या जो कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ हुआ है स्टेट लाइफ के साथ, उसके अंदर रिविजन ऑफ रेट्स जो हैं वो हैं सारा कुछ। अब तीसरी बात आप जब कह रहे हैं कि एक हॉस्पिटल कहता है ये सहूलत नहीं है मेरे पास, तो उन्होंने हमारे साथ MOU उस सहूलत के लिए नहीं किया हुआ। अब जैसे हमीद लतीफ़ जो है उनके पास सहूलत है हार्ट के पेशेंट्स की, तो अपना काजी साहब खुद वहाँ तशरीफ़ लेके गए, तीन मरीज़ वहाँ जो पड़े थे, एक वहाँ से आए हुए थे पाकपटन से, और वो मेरा ख्याल है छाबड़ी थी उसके पास, एक कोई और इसी तरह कहीं चौकीदार था किसी और जगह से, वो तीनों का वहाँ ऑपरेशन हुआ और दे वेरी सेटिस्फाइड। उन्होंने कहा जी हम तो कभी सोच भी नहीं सकते थे। और उसके साथ जो हमारे बड़े हॉस्पिटल जैसे PIC, आपको भी पता है लोग कुर्सियों पे बैठे इंतज़ार कर रहे होते हैं, कुछ ना कुछ वहाँ रश कम हो के इन अस्पतालों में जाएगा। जी बेटा। दो छोटे छोटे सवाल हैं। एक मसला है हेल्थ कार्ड के हवाले से, पब्लिक में जो कंफ्यूजन फैला हुआ है, जो हमसे भी पूछते हैं जी किस तरह हेल्थ कार्ड लें, तो काइंडली इसको जरा लाउडली एडवर्टाइज अगर कर दिया जाए कि आपके ID कार्ड के ऊपर ही आपका इलाज हो सकता है, जी बिल्कुल, तो वो कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। जी देखिए बात असल में ये है कि क्योंकि कार्ड जो है वो देना है घर के सरबराह को, तो हम कार्ड सरबराह को आइडेंटिफाई करके देना चाह रहे हैं। हाउएवर जो इलाके आ गए हैं इस कार्ड के नीचे जैसे 72%, उन सब को उनका जो ID कार्ड है वो अगर 8500 8500 पे अपना वो मैसेज भेजें तो वापस लिख के भेज देते हैं कि आप इस इलाज के हकदार हैं और आपके घर के 2 फ़र्द, मतलब जितने फ़र्द होते हैं वो। अभी पिछले दिनों एक मेरे बड़े रोज़ वाकिफ़ उनका जी मैंने भेजा तो उन्होंने कहा कि आप हकदार नहीं हैं, तो उनकी शादी हुई है और एक बच्चा है। मैंने कहा बेटा तुमने बीवी की एंट्री की, तो कहता है तो नहीं, तो मैं कहा तो फिर तुम अपने अब्बा पे ही डिपेंडेंट हो ना, अभी तुम्हारे अब्बा को कार्ड मिलेगा तुम्हें नहीं मिलेगा। लाहौर के जो रहायशी हैं जी, ID कार्ड लाहौर का है, लाहौर उसमें आ चुका है, वो ढूंढ रहे हैं कि हेल्थ कार्ड कहाँ से मिलेगा। अच्छा मैं आपको ये एडवर्टाइज हो जाए लाउडली कि जी मैं आपको आज लाउड एंड क्लियर कर रही हूँ कि देखें हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम लोगों को ये सहूलत बताएं कि भाई ये आप हेड ऑफ़ द फैमिली हैं। अब फॉर एग्ज़ाम्पल एक फैमिली है जिसको मैं जानती हूँ, उनके वाले साहब चौकीदार हैं, घर में 3 बच्चे शादीशुदा रहते हैं, उनको 4 कार्ड मिल रहे हैं। वजह ये है कि तीनों बेटों की शादी हुई हुई है, तीनों बेटों के बच्चे हैं, एक घर के अंदर 40 लाख के कार्ड गए। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज़, आप बिल्कुल सही फरमाते हैं, ID कार्ड देखें ना, ये देखने के लिए कि नंबर 1 आपको ये सहूलत मैसर है, आप 8500 पर करें, और आप अपना जब वो कहते हैं हाँ मैसर, तो आप अपना नेशनल ID कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके पास अभी तक कार्ड नहीं मिला। सवाल है थोड़ा सा ज़रा सुन लीजिएगा पूरा सवाल को। यहाँ पर जितने भी एक तो हेल्थ रिपोर्टर्स बैठे हुए हैं, ये आप लोग सब आपकी आंखों के तारे हैं कि जो भी इश्यूज़ हैं जिस तरह भी हैं हम उसको आप लोगों की तरफ शो करते हैं ताकि उसको हल किया जाए। मकसद सिर्फ एक ही होता है, बिला वजह तनकीद नहीं होती, मकसद होता है कि जो आवाम है, जो गरीब आवाम है, उनकी इस्लाह हो सके। मैं डिटेल से सवाल करूँगा, लाहौर की सिर्फ बात करूँगा कि यहाँ पर सूबाई दारुल-हुकूमत है, यहाँ के अस्पताल बाकी शहरों के लिए मॉडल होने चाहिए। सबसे पहले मैं एक 3 माह पहले मैडम एक खबर दी जाती है चिल्ड्रन अस्पताल की, लेकिन अब जो वहाँ का जो इंतज़ामिया है उनका रवैया ये है, उन्हें पता है कि हेल्थ डिपार्टमेंट ने कुछ नहीं करना। 3 माह पहले मैडम चिल्ड्रन अस्पताल की खबर दी कि जो MRI ब्रेन का जो पोर्शन होता है कोयल ख़राब होने की वजह से नहीं हो पा रहा, बच्चे जो उनके वालिदैन वो महंगे दामों प्राइवेट अस्पतालों से करते हैं। मैंने MD साहब जो सलीम है उनको कॉल की, जो प्रोफेसर साहब जो वाइस चांसलर हैं जो चिल्ड्रन हॉस्पिटल के बने हैं मसूद सादिक साहब, उनको कॉल की, तो उन्होंने कहा जी बजट नहीं है, कर देंगे ये वो, जो मैंने खबर दे दी। अगले दिन अफसोस से कहना पड़ता है कि हेल्थ डिपार्टमेंट एक प्रेस रिलीज जारी करता है और उसमें ये लिखा जाता है कि जी MRI ब्रेन पोर्शन टेस्ट अब तक हो रहे हैं, लेकिन मेरी खबर दिए हुए 3 माह गुजरने के बावजूद और 1 साल हो गया अब तक भी MRI के ब्रेन टेस्ट है वो नहीं हो पा रहे। दूसरा, चिल्ड्रन अस्पताल में मशीन बैरियम कंट्रास्ट जो होते हैं जिसे फ्लोरोस्कोप बोला जाता है उसके टेस्ट नहीं हो पा रहे, थायराइड के टेस्ट नहीं हो पा रहे, IV के टेस्ट नहीं हो पा रहे, और जो इम्यूनिटी जिन बच्चों की कम होती है उनको जो ड्रग लाइफ सेविंग इंजेक्शन है IV इम्यूनो वो नहीं। मेरा ख्याल है तुम्हारी तकरीर, मैंने बेटा बड़ा ही खुश हूँ कि तुम सारी डिटेल, मैं तुम्हारी तकरीर शुरू कर दूँ तो तुम भी परेशान हो जाओगे, मैं कहूँगी कितने मसले। आप सिर्फ मैं 1 सेकंड मैं आपको बात बताऊँ। बात ये है आपकी और मेरी कितनी दफ़ा मुलाकात होती है, बहुत दफ़ा होती है ना। आपने आज से पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के अलावा मुझे बात की, बताते आप
मैं तो सारा दिन यही काम करती हूँ। अभी भी आपको पता है कि 20 अरब रुपए के 20 बिलियन रुपीस की हमारी मशीनरी जो है वो इम्पोर्ट हो रही है। मकसद ये होता है कि कोई भी मशीन लाने के अंदर, नई मशीन लाने में वक्त लगता है। आपने प्री क्वालिफाइड कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं, एक चीज़ आती है, उसकी डिमांड होती है, उसके बाद उसकी एलसी खुलती है, फिर एलसी खुलने के बाद वो इंपोर्ट होती है, एक वक्त लगता है। मैं आप लोग जैसे आपने कहा सब मेरे आंखों के तारे हैं, तो ये तारे जो हैं मेरी आंखों में आके चमके ना और मुझे बताएं आके। अगर ये हो कि मैं आपकी बात न सुनूं और आपकी बात पे अमल न करूं तो फिर तो मैं कसूरवार हूँ। ये अगर आप कहें कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप ये तकरीरें करेंगे तो वो तो फिर आपको पता है कोई बात नहीं। अब अगली उनकी सुन लूँ मैं, फिर आपकी बारी बेटा। हाँ जी, ये बता दें कुछ जो है वो पेशेंट का लिक्विड हो रहा है, चोरी हो रही है। पीएचसी में जो पेशेंट कार्ड के ऊपर आ रहे हैं वो कार्ड के जो कार्ड होल्डर भी हैं, लेकिन वहाँ पे जो डॉक्टर हैं उनको जानबूझ के रोजपोर्ट पे जो हॉस्पिटल है वहाँ पे वो कुछ रेफर कर रहे हैं। क्या जो पीएचसी का हक नहीं है कि वहाँ के डॉक्टरों जो हैं वो वहाँ पे उसका इलाज किया जाए? दूसरा भी आपने कहा जी 7 जो हॉस्पिटल हैं, मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल जो है वो बन रहे हैं। आप ही का प्रोग्राम है एक IRM प्रोग्राम, उसकी रिपोर्ट जो है वो PND ने जारी की है, जिसमें ये कहा गया है कि जो उनके 24/7 BHU हैं, 1000 से ज़्यादा जो हैं, 24,000 BHU बेटा, 24 हाँ 1000 जो BHU है ना, हाँ वहाँ पर 1000 जो माएँ हैं वो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशन उनकी डेथ हो गई है। उस प्रोग्राम के बारे में बताते हैं दोबारा उसके। मेरा ख्याल है जो IRMNCH का प्रोग्राम है, क्योंकि एक प्रोजेक्ट था और अब वो एक रेगुलर प्रोग्राम में कन्वर्ट हो रहा है। असल शोर तो मचाया हुआ है उसके एम्प्लॉइज़ ने, जो बहुत अरसे से वहाँ कॉन्ट्रैक्ट पे काम कर रहे हैं और रोज़ाना इस किस्म की खबरें बाहर निकालते हैं। तो मैं आपको ये बताती चली जाऊँ, आप ही के इस प्रोग्राम की वसादत से बता दूँ कि देखें उनमें से जो भी वापस एम्प्लॉय किए जा सकते हैं, क्योंकि उनका एक्सपीरियंस हम लूज़ नहीं करना चाहते, वो हो जाएंगे एम्प्लॉय। जहाँ तक IRMNCH का है, इस वक्त 1000 नहीं, हमारे 1400 बेसिक हेल्थ यूनिट्स जो हैं वो क्या कहते हैं, दे आर ऑलरेडी इम्पैनल। 1000 माओं का आपने जिक्र किया, मैं इसके बारे में सारी डिटेल पता करके और आपसे वापस बताऊंगी कि व्हाट हैज़ बीन सेड अबाउट इट। जी मैंने आपको कहा है ना, आई विल फाइंड आउट एंड गेट बैक टू यू ऑन इट, दैट इज़ समथिंग आई विल डेफिनेटली। इस वक्त बेसिक हेल्थ यूनिट्स जो हैं हमारी 2442 हैं, उनमें से हम कोई तकरीबन 1400 को 24/7 कर चुके हैं और हमारी पूरी कोशिश है कि बाकियों को भी करें। जी हाँ बिल्कुल, देखें जहाँ तक PIC का ताल्लुक, अगर एक मरीज़ कुर्सी पे बैठा हुआ है और बेड अवेलेबल नहीं है और उसको 500 क्या कहते हैं, उसके आगे लिस्ट है 500 मरीज़ों की और उसके पास कार्ड भी है, मैं वैसे पूछूं कार्ड भी है, तो अक्लमंदी तो यही है ना कि वो जाके प्राइवेट में जाके सहूलत ले ले रादर देन वेटिंग इट आउट। उसमें मुझे ये समझ नहीं आती कि डॉक्टरों का क्यों नुकसान। आजकल डॉक्टर अपने नुकसान पे बड़े परेशान हो जाते हैं। एक सेकंड, वो डॉक्टर पड़े हाँ शेयर पे परेशान होना शुरू हो जगह, यानी हमने कार्ड क्या शुरू किए, लोग अपने शेयर पे परेशान होने शुरू हो गए। वजह यह है कि जब आप ये सहूलत एक आम आदमी को, गरीब आदमी को देते हैं और बंदे का ऑपरेशन 20,000 में हो जाता है, तो वो लोग जो 1.5 लाख रुपए उस ऑपरेशन का लेते थे वो ले नहीं पा रहे। तो मेहरबानी करके मेरा ख्याल है समझनी ये बात चाहिए कि हमने किसी की प्राइवेट प्रैक्टिस नहीं रोकी, हमने तो नहीं किसी को मना किया कि भाई आपने हमारा हॉस्पिटल में जाना है, वहाँ आप 2 लाख रुपए अपना ऑपरेशन का देना चाहते हैं, फलां डॉक्टर से काम करवाने, तो हमने मना थोड़ी किया। हमने तो एक सहूलत दी है कि अमार में डिलीवरी नहीं हो सकती, फलां हॉस्पिटल में हो सकती है आपकी डिलीवरी, आप उधर चले जाएँ तो 25,000 में डिलीवरी, तो लोगों को चॉइस दी गई है। शेयर का जहाँ तक ताल्लुक़ है, गवर्नमेंट भी अपने जो पब्लिक सेक्टर के हॉस्पिटल्स हैं सारे लोगों को तनख्वाह मिलती है, एवरीबडी गेट्स अ सैलरी। उसके बावजूद सेक्रेटरी साहब इज़ ऑलरेडी फाइटिंग दिस केस और वो हम फाइनेंस वालों के साथ उन्होंने अब एग्री कर लिया है कि एक सर्टन परसेंट, और आपको तो PIC वालों को तो पहले भी बहुत शेयर मिलता है, तो अब वो PIC का शेयर जो है या बाकी अस्पतालों में भी कुछ ना कुछ शेयर जो है, सिर्फ डॉक्टर नहीं वहाँ के बाकी अमले को भी ज़रूर दिया जाएगा। और 40% पैसे जो हैं वो हुकूमत को वापस आएंगे, क्योंकि ये हुकूमत के पैसे हैं, हुकूमत को ही वापस आने चाहिए। आखिरी सवाल जी बिलाल, ये बताइएगा, मैं अभी आपसे लेती हूँ बेटा। जो सेहत इंसाफ कार्ड है तो मैं उसको आपको खराज तहसील इस वजह से पेश करता हूँ, मेरे पास एक जो रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक सिर्फ 1 जनवरी से 19 फरवरी तक, जो कि तकरीबन 49 दिन बनते हैं, उसमें तकरीबन 1,36,172 जो अफराद थे उन्होंने अपना इलाज कराया, जिनमें से 1,01,000 कुछ अफराद जो उन्होंने सिर्फ प्राइवेट करवाया।
जबकि 36,000 उन्होंने सरकारी अस्पतालों से करवाया। और उनमें से जो टॉप ट्रेन जो ट्रीटमेंट्स हैं, जो डायलिसिस एज हेल्थ रिपोर्टर, हमें मतलब पहले लोगों को कहना पड़ता था, सरकारी जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाना पड़ता था, वो लोगों ने अपना जो ट्रीटमेंट है वो करवाया। इसी तरह सिजेरियन भी है, कैटरेक्ट है, जिस तरह आपने बताया। अब इशू सिर्फ जो है वो एक है, उसमें आपने हमें बताना है कि कुछ जो लोग हैं 1-2% या 3% जो शिकायत करते हैं, जिनको फिर चीज़ें हाईलाइट होती हैं, जिस तरह फातिमा मेमोरियल हॉस्पिटल में हुआ। अगर कोई हमें शिकायत आती है या कुछ लोग जो शिकायत करते हैं, तो फिर वो किसके पास जाए? क्या वो स्टेट लाइफ इंश्योरेंस के पास जाए? हाँ जी, बड़ा अच्छा बिलाल, आपने ये बहुत अच्छा सवाल किया। बेटा, अगर कोई मसला पड़ रहा हो किसी भी बंदे को हॉस्पिटल के अंदर, उनको पहला काम ये करना चाहिए कि उनको जो काउंटर है ना स्टेट लाइफ का, उस पे चले जाएं। अगर काउंटर पे उनको प्रॉपर रिस्पांस न मिले तो हेल्पलाइन पे चले जाएं और शिकायत अपनी दर्ज करें। और जैसे आपको मैंने बताया है कि हमारी अपनी डिपार्टमेंट अपनी हेल्पलाइन डेवलप करने लगी है कि अगर यहाँ से भी आपका मसला ना हल हो तो आप हमें फ़ोन करें। और मैं तो हेल्पलाइन हर वक्त मौजूद ही होती हूँ, दिन रात मेरा फ़ोन खुला होता है, जब दिल करे आप मुझे टेलीफोन करें। अगर कोई खुदा न खास्ता मकसद है, इसलिए नहीं कि मैं कुछ भी हो, मैं सेक्रेटरी साहब वी आर ऑल देयर टू सॉर्ट आउट द प्रॉब्लम। आपसे बेटा मैं पूछती हूँ, उनसे बात करके फिर बात। जी बताइए। अच्छा मैडम, मेरा सवाल ये है कि सेहत कार्ड जो इस्तेमाल हो रहा है, जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में हम देखेंगे सबसे ज़्यादा वहीं पे इसका इस्तेमाल है। लेकिन प्रॉब्लम ये आ रही है कि अगर किसी पेशेंट को एडमिट किया जाता है ऑपरेशन के लिए, और ज़रा सा ऊंचा कर लीजिए, आई कांट। प्रिस्क्रिप्शन पे ज़ाहिर मेडिसिन लिख के देते हैं, कोई इंजेक्शंस लिख के देते हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल्स वाले क्या कर रहे हैं कि वो मेडिसिन जितनी लिखी होती है मंगवा लेते हैं, उतनी पेशेंट को दी नहीं जाती या अंदर से गायब कर दी जाती है। तो इस हवाले से मॉनिटरिंग का कोई सिस्टम आप ला रहे हैं? क्योंकि प्राइवेट हॉस्पिटल वाले इतने अच्छे भी नहीं है कि वो हेल्थ कार्ड के ऊपर जो जो फैसिलिटी मिल रही है उसको पूरा भी दे दें। वो कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ गड़बड़ तो हो रही है। नहीं, आप सही फरमा रही हैं। देखें, आपने बड़ी अच्छी निशानदेही इन चीज़ों की है। मकसद ये है कि ये दवाइयों की पिलफ्रेज, दवाइयाँ उठा लेनी, दवाइयाँ चोरी कर लेनी, हर तरफ काम होता है। सिर्फ सब सरकारी वो प्राइवेट अस्पताल नहीं, सरकारी अस्पतालों में भी इस तरह का काम होता है। आप बिल्कुल सही फरमा रही हैं। हम एक नया सिस्टम लेके आ रहे हैं, उस नया सिस्टम का नाम है फार्माकोविजिलेंस। और फार्माकोविजिलेंस इज़ टोटली डिजिटाइज्ड। उसमें हम जो सरकार की दवाइयाँ वो तो सारी एक जगह रजिस्टर होके और जिस तरह कंज्यूम होंगी उसके बारे में हर रोज़ हमें ख़बर मिलेगी। हमने पब्लिक सेक्टर और अब प्राइवेट सेक्टर, क्योंकि हमारे साथ जो इंश्योरेंस में इम्पैनल्ड हॉस्पिटल्स हैं, उनका भी डेटा हमारे पास आना शुरू हो जाएगा। और जिस तरह आपने ये बात कही है, अगर हमें कोई स्पेसिफिक शिकायत मिलेगी तो इंशाल्लाह उसका अजाला भी करेंगे एंड वी इंश्योर इट। एक और भी बात आपको मैं क्लियरली बता दूं कि हमारे कोई हॉस्पिटल इम्पैनल नहीं होता जब तक हेल्थ केयर कमीशन जाके उसको असेस नहीं करता। असेस करने के बाद वो कहता है कि इस काबिल है कि आप मरीज़ भेजें, तब हम पेशेंट भेजते हैं। जी आप। मैडम, ये बताया जा रहा है कि आपने खुद बताया कि सरकारी हॉस्पिटल में जो सेहत कार्ड के बाद बर्डन कम हुआ है, लेकिन वो कम नहीं हुआ बल्कि मज़ीद बढ़ा है। वहाँ पर ज़्यादा लोग आ रहे हैं। हमने खुद रिसर्च की, डॉक्टर से भी वहाँ पर पूछा। उसकी बड़ी वजह ये बताई जा रही है कि जो मरीज़ आ रहे हैं उनमें अवेयरनेस नहीं है कि कौमी सेहत कार्ड को यूज़ कैसे करना है, कौमी सेहत कार्ड है क्या। वैसे नॉर्मली जो लोग लाहौर में खासतौर पर जना हॉस्पिटल और दीगर जो बड़े सरकारी हॉस्पिटल हैं, वहाँ पर जो मरीज़ आते हैं वो दीगर इलाकों से भी आते हैं, शेखुपुरा से, साहिवाल से, वहाँ से। लेकिन उनके जो शनाख्ती कार्ड पे जो एड्रेस है उसे देखते हुए उन्हें ना वहाँ पर कोई कौमी सेहत कार्ड की सहूलत दी जाती है, ना उन्हें इंटरटेन किया जाता है। तो उस हवाले से, अवेयरनेस के हवाले से बता दें, क्योंकि असल चीज़ अवेयरनेस है। आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। ये जो आपने बात कही है अवेयरनेस की, इसी मकसद के लिए तो आज हम इतवार वाले दिन सारा डिपार्टमेंट आपके सामने बैठा है। वरना इतवार वाले दिन नॉर्मली लोग छुट्टी करते हैं, हम तो इतवार वाले दिन भी छुट्टी नहीं करते। आप हर इतवार कहीं ना कहीं मुझे देख रहे होते हैं, किसी न किसी अस्पताल में मैं खड़ी हुई होती हूँ। आज मकसद ये था, इतवार का दिन क्यों रखा कि भाई टीवी पे यूजुअली लोग प्रोग्राम देख रहे होते हैं, टीवी पे लोग शायद जो आज पैगाम दे रहे हैं हम वो देख रहे होंगे। यही लोगों को बार बार बता रहे हैं कि ये सेहत कार्ड जो है इसका एक ऐप है। और बेटा आजकल 90% पाकिस्तानियों के पास वो टेलीफोन है, उसके ऊपर आप मैसेज भेजें, ऐप का नाम आपके सामने बार बार है। आप हमारे साथ वो टीम है जो शऊर पैदा करती है। यू आर द वंस हु हैव टू कन्वे इट अगेन एंड अगेन। और हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, पूरा अवेयरनेस कैंपेन इस वक्त प्राइमरी हेल्थ केयर के साथ मिल के
टर्शरी केयर बना रहा है, जो इंशाल्लाह अगले हफ्ते हम लॉन्च करेंगे ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा ख़बर मिले। और आप बिल्कुल सही कहते हैं, अगर उनको ख़बर मिले। और दूसरा बात है कि जो आप कह रहे हैं ना, किसी डॉक्टर से पूछ लिया कि ये मरीज़ तो बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। पिछले 3 साल में पाकिस्तान की आबादी तकरीबन 1 करोड़ बढ़ गई। आपको ख़बर है इस बात की? अगर हर साल 2.1 आपका ग्रोथ रेट है तो 22 लाख करोड़ की जो अगर ग्रोथ रेट आप लें तो 40 लाख बच्चा पैदा हो रहा है, 42 लाख बच्चा पैदा हो रहा है। और 3 साल के अंदर हमारी इस वक्त पॉपुलेशन जो है वो 1 करोड़ बढ़ गई है। और आप लोगों को खुद एहसास होता है कि ये ग्रोइंग पॉपुलेशन का कितना बड़ा मसला बना हुआ है। अब वो सारे बच्चे जो पैदा हुए हैं, अगर खुदा न खास्ता उनमें से कोई बीमार है वो भी हस्पतालों में आएंगे, उनकी माएँ अगर बीमार हुई वो भी हस्पतालों में आएंगी। सो यू हैव टू अंडरस्टैंड कि हमारा जो बहुत बड़ा मसला है वो हमारी बर्जनिंग पॉपुलेशन है। कि हमारी पॉपुलेशन इतनी तेज़ी से बढ़ रही है कि हम जितने मर्ज़ी रिसोर्सेज बढ़ाते चले जाएं, हमारे रिसोर्सेज किसी तरीके से उसके साथ मुकाबला नहीं कर सकते। तो अब इंशाल्लाह इसके ऊपर भी फैमिली जी हाँ। दूसरी बात ये है कि जिसके पास सेहत कार्ड है, ये बात भी मैं क्लियर कर दूँ, वो पूरे पाकिस्तान में स्टेट लाइफ इंश्योरेंस के साथ जो इम्पैनल्ड हॉस्पिटल है उसमें जाके अपना इलाज करा सकता है। ये नहीं हो सकता खैबर पख्तूनख्वा का कार्ड हो और वो यहाँ पहुँचे हमारे पास और कोई इमरजेंसी और किसी मसले की वजह से उसका ऑपरेशन होना है, ही विल बी डेल्ट ऑन दैट कार्ड। ये नहीं है कि हमारा बंदा जो है वो कराची गया है और वहाँ स्टेट लाइफ इंश्योरेंस की कोई इम्पैनल्ड हॉस्पिटल्स हैं, वो वहाँ जाके इलाज करवा लेगा। इसलिए बिल्कुल कोई बात, तभी तो आपको मैंने शुरू में बताया कि हमीर लतीफ़ में जो मैं गए थे वहाँ कोई पाकपटन का मरीज़ था, एक डीजी खान से आया हुआ पेशेंट था, एक रहीम यार खान से आया हुआ था। तो इस पर कोई बिल्कुल देयर इज़ नो पाबंदी ऑन इट। आज अभी तो आप लोगों की तरफ से एक आखिरी सवाल, हाय बेटा, उसका इलाज होता है इस पर। मेरा बच्चा देखो ना, मुझसे तुम शिकायत करते हो तो मुझे मेरे से करो ना। मैंने तो सारा इलाज पाकिस्तान में कराया है अल्हम्दुलिल्लाह, और मुझे अपने पाकिस्तान के डॉक्टरों के ऊपर बहुत बहुत ज़्यादा यकीन है। अगर मैं 72 साल की उम्र पे पहुंच चुकी हूं उनके इलाज के साथ, तो मुझे काफ़ी यकीन है कि अगर नवाज़ शरीफ साहब भी आएँ तो उनका हमारे डॉक्टर बहुत अच्छा इलाज कर लेंगे। ठीक है जी।